जी बहुत शुक्रिया जनाब तस्नीम बाजवा साहब, कनाडा से अपना खूबसूरत कलाम पेश कर रहे थे। अब हम कनाडा से चलते हैं इंग्लैंड में। इंग्लैंड में जनाब डॉक्टर मुनव्वर अहमद कंडे साहब, जो कि रसाला किरतास के सरपरस्त आला हैं और उर्दू पंजाबी में शायरी करते हैं। उनकी 14 कुतुब छप चुकी हैं और उसके अलावा 2 किताबें होम्योपैथी किताबों के भी मुसन्निफ हैं और बहुत ही मारूफ शायर हैं। उनका मजमूआ कलाम से 2 शायर पेश करता हूँ। पाने की जुस्तजू में तो शौके तलब बढ़ा दे, जो है नहा वो मंजर कुछ आंख को दिखा दे। पहुंचा नहीं है तुझ तक कोई अपनी काविशों से, मैं तुझको पुकारता हूँ तू रास्ता दिखा दे। जनाब डॉक्टर मुनव्वर अहमद कंडे साहब इंग्लैंड से, उनकी खिदमत में दरख्वास्त है कि वो अपना कलाम पेश करें। शहजाद साहब, मेरी गुजारिश है कि आप मुझे इनसे पहले पढ़वा दें। आप मेहमान खुसूसी हैं। आप मेहमान हैं। आप मेहमान खुसूसी हैं, इसलिए आप मेहमान खामोश रहता है। जी अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। जी अच्छा, बहुत बहुत शुक्रिया जनाब मुबशर शहजाद साहब। मैं साहब सदर की इजाज़त से एक गज़ल पेश करूँगा। जी अता करें। जी बहुत बहुत शुक्रिया जनाब आपका। ये अर्ज किया है कि सोचिए दर्दे कलमगीर के आगे पीछे, सोचिए दर्दे कलमगीर के आगे पीछे, जख्म ही जख्म है तहरीर के आगे पीछे। वाह वाह, अच्छा। सोचिए दर्द कलमगीर के आगे पीछे, जख्म ही जख्म है तहरीर के आगे पीछे। बहुत खूबसूरत। मेरी तहरीर का हर लफ्ज मुसव्विर जैसा, मेरी तहरीर का हर लफ्ज मुसव्विर जैसा, रंग बेताब हैं तस्वीर के आगे पीछे। मेरी तहरीर का हर लफ्ज मुसव्विर जैसा, रंग बेताब हैं तस्वीर के आगे पीछे। चश्मे ख्वाबीदा ने देखी हैं इरम की नहरें, चश्मे ख्वाबीदा ने देखी हैं इरम की नहरें, खुशनुमा ख्वाब हैं ताबीर के आगे पीछे। वो जो एक फूंक से मिट्टी को भी सोना कर दे, वो जो एक फूंक से मिट्टी को भी सोना कर दे, क्यों न हर फर्द हो उस पीर के आगे पीछे। क्या बात है, क्या बात है, दोबारा पढ़िए। वो जो एक फूंक से मिट्टी को भी सोना कर दे, क्यों न हर फर्द हो उस पीर के आगे पीछे। क्या कहने, क्या ख्याल है। शुक्रिया। वोट लेने को वो बस्ती में है फिरता ऐसे, वोट लेने को वो बस्ती में है फिरता ऐसे, जैसे रांझा है किसी हीर के आगे। वोट लेने को वो बस्ती में है फिरता ऐसे, जैसे रांझा है किसी हीर के आगे पीछे। शुक्रिया। गुफ्तगू सुनता हूँ जब शेख की लगता है मुझे, गुफ्तगू सुनता हूँ जब शेख की लगता है मुझे, हूर जन्नत की है तकरीर के आगे पीछे। गुफ्तगू सुनता हूँ जब शेख की लगता है मुझे,
نور جنت کی ہے تقریر کے آگے پیچھے، آگے پیچھے، اپنی خواب اپنی آنکھوں کو نچوڑوں تو میں دیکھوں سورج، اپنی آنکھوں کو نچوڑوں تو میں دیکھوں سورج، لاکھوں ہی راز ہیں تنویر کے آگے پیچھے۔ شکریہ۔ آج بھی کوئی شہادت ہو تو آج بھی کوئی شہادت ہو تو دل یہی کہے، دل یہی کہے، جب بھی آج بھی کوئی شہادت ہو تو دل یہی کہے، لعنتیں شمر کے ہر تیر کے آگے پیچھے، آگے پیچھے، لعنتیں شمر کے ہر تیر کے آگے پیچھے۔ عشق بستا ہے کہاں ایک حقیقت ہے اٹل، عشق بستا ہے کہاں ایک حقیقت ہے اٹل، عشق ہی عشق تھا شبیر کے آگے پیچھے۔ کیا کہنے بھائی، عشق بستا ہے کہاں ایک حقیقت ہے اٹل، عشق ہی عشق تھا شبیر کے آگے پیچھے۔ نور رحمت ہے محمد کا ہی چاروں جانب، نور رحمت ہے محمد چاروں جانب، سارے عالم اسی تنویر کے آگے پیچھے۔ نور رحمت ہے محمد کا ہی چاروں جانب، سارے عالم اسی تنویر کے آگے پیچھے۔ میں کر سکتا ہوں، ٹال سکتا نہیں ہونی کو منور کوئی، ٹال سکتا نہیں ہونی کو منور کوئی، سبھی مجبور ہیں تقدیر کے آگے پیچھے، ٹال سکتا نہیں ہونی کو منور کوئی، سبھی مجبور ہیں تقدیر کے آگے پیچھے، سوچئے درد قلم گیر کے آگے پیچھے، زخم ہی زخم ہے تحریر کے آگے پیچھے۔ شکریہ، بہت بہت شکریہ جناب، آپ نے بہت شکریہ۔ ڈاکٹر منور احمد کنڈے صاحب انگلینڈ سے اپنا خوبصورت کلام پیش کر رہے تھے۔ شہزاد صاحب ایک کاشف تنویر صاحب ہیں جرمنی سے، وہ بھی پڑھنا چاہتے ہیں۔ جی اچھا ٹھیک ہے جی، کاشف تنویر صاحب ان کو پہلے پڑھوا لیتے ہیں۔ جی جناب کاشف تنویر صاحب جرمنی سے، وہ مہمان خصوصی ہیں، ان کی بعد میں باری آئے گی، پہلے کاشف تنویر صاحب۔ بہت شکریہ جی، محبتوں کا شکریہ۔ السلام علیکم سارے نو جی وعلیکم السلام۔ ایک غزل کے جو کچھ وی سی لہراں کول، واہ جو کچھ وی سی لہراں کول